बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सप्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक कहानी हम अपने बचपन में बहुत सुना करते थे, सोई हुई शहजादी। और सोई हुई शहजादी को जिस तरह से वो सोई और उसके बाद फिर वो जागी और एक हैप्पी एंड हुआ। एक और हैप्पी एंड जो है वो सऊदी अरब से ये खबर है, जहां पे सऊदी ये शहजादे हैं और इनका नाम है शहजादा वलीद बिन खालिद बिन तल्लाल। खालिद बिन तल्लाल के ये बेटे हैं और आज से 15 साल पहले ये कोमे में चले गए थे। हसीन जमील शहजादे हैं, इनकी तस्वीर भी आप देख सकते हैं। और ये शहजादे जो है ये आज से 15 साल पहले एक बड़ा ही खतरनाक रोड एक्सीडेंट हुआ था, जिसके बाद ये शदीद जख्मी हुए और उसके बाद ये कोमे में चले गए। ये शहजादे जो है इन्होंने 2005 में मिलिट्री कॉलेज से तालीम भी हासिल की थी, जिसके बाद जब ये कोमे में चले गए, अरबों की जायदाद के ये मालिक हैं, जाहिर सी बात है बड़े बड़े डॉक्टर्स जो है इनकी देखभाल के लिए वहां पर बुलाए गए। और इन डॉक्टर्स में खास तौर पे 3 अमरीकी और 1 हिस्पानवी डॉक्टर थे जो कई बरसों से कोशिश कर रहे थे कि इन्हें होश में लाया जाए। बहुत पैसा खर्च हुआ, बेहतरीन जिसे कहते हैं कि इन्हें तिब्बी सहूलियात दी गई। जाहिर सी बात है अरबी और शहजादे हों, और वो भी शहजादे किनके बेटे खालिद बिन तलाल के, तो बेस्ट जो अवेलेबल जो भी मेडिकल सपोर्ट होगी डेफिनेटली उनको दी गई और उनका इलाज हो रहा था। और होप जो है, उम्मीद जो है, उसका दामन नहीं छोड़ा था इनके घर वालों ने। और इसी असना में एक मिरेकल होता है, और मिरेकल जो है ये सोशल मीडिया के ऊपर ये वीडियो जो है उनकी वायरल हुई। और इस वीडियो के अंदर देखा जा सकता है कि किस तरह से शहजादा वलीद बिन खालिद बिन तलाल जो है इनको एक खातून पुकारती हैं और इनको कहती हैं कि अपनी उंगलियां उठाएं। तो ये उसको रिस्पॉन्ड करते हैं और इनकी उंगलियां जो हैं वो हिलती हुई, हरकत करती हुई दिखाई देती हैं। फिर उसके बाद वो इनको कहती है कि अपनी हथेली उठाए, तो ये अपनी हथेली भी उठाते हैं और उस बात को भी रिस्पॉन्ड करते हैं। जिसके बाद एक उम्मीद की किरण जो है वो जागी है कि शहजादे की हालत जो है वो अब बेहतर हो सकती है। और ये जिस तरह का रिस्पॉन्स उन्होंने दिया है, क्योंकि कोमे में जब कोई शख्स चला जाता है तो उसके हवाले से बहुत से लोग उम्मीद बिल्कुल छोड़ देते हैं। और कोमा कोई 1 महीने 2 महीने का नहीं, इवन 1 साल या 2 साल का नहीं, 15 साल से ये शहजादा जो है ये कोमे में था। और अब उसने अपनी हथेली भी हिलाई है और जिंदगी की तरफ उसने लौटना शुरू कर दिया है। तो ये एक बड़ा मौजज़ा इसे करार दिया जा रहा है और बहुत खुशी इस वक्त सऊदी खानदान के अंदर मनाई जा रही है। उनके वालिद, उनके खानदान में ये खुशी जो है ये एक बहुत बड़ी खुशी है, क्योंकि शहजादे को आहिस्ता आहिस्ता होश आता दिखाई दे रहा है। ये तो खबर मैं आपको सऊदी अरब से दे रही थी। अब आपको एक खबर मैंने बहरीन से देनी है। बहरीन में एक बड़ा ही अफसोसनाक, मैं ऐसे कहूंगी, वाकया, एक इंतहाई नेग्लिजेंस जिसे कहते हैं वो पेश आई। और ये जो अस्पताल है इसका नाम है सलमानिया मेडिकल हॉस्पिटल। यहाँ पर क्या होता है कि खातून उनके हाँ 2 बच्चों की पैदाइश होती है सुलमानिया मेडिकल हॉस्पिटल में। जब पहला बच्चा दुनिया में आता है तो डॉक्टर की तरफ से उसे डेड डिक्लेयर किया जाता है। उसके बाद दूसरा बच्चा जब दुनिया में आता है तो उसकी हालत काफ़ी तशवीशनाक बताई जाती है और उसे इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में शिफ्ट कर दिया जाता है। वहाँ पर थोड़ी ही देर के बाद वो बच्चा जो है उसकी कहते हैं कि तबीयत नहीं संभल पाई और वो उसकी डेथ हो जाती है, उसे मुर्दा करार दे दिया जाता है। उसके बाद दोनों बच्चों को उनके वालिदैन के हवाले कर दिया जाता है कि इनको अब आप घर ले जाइए और इनको नहला धुला के जो भी एक प्रोसीजर होता है गुस्ल देकर उनकी तदफीन की जाए। उनके वालिदैन जब उसे घर ले आते हैं बच्चों को, दोनों बच्चों को, और उन्हें नहलाने के बाद तदफीन की तैयारियां हो रही होती हैं कि उन्हें अब कब्रिस्तान ले जाया जाएगा और उन्हें दफनाया जाएगा, तो पहले एक बच्चे के रोने की आवाज़ आती है। सारे उसकी तो मुतवज्जो होते हैं और परेशान भी होते हैं और हैरान भी होते हैं। उसके बाद दूसरा बच्चा जो है वो भी इतने ही वक्फे के बाद, जितना वक्फा उन दोनों के दरमियान डेथ डिक्लेयर करने का था, इसी वक्फे में वो दूसरा बच्चा भी वो एकदम से रो पड़ता है और दूसरा बच्चा भी जिंदगी की तरफ लौट आता है। उसके माँ बाप बच्चों को लेकर वापस हॉस्पिटल की तरफ भागते हैं और यहाँ पर पहुंचकर उन बच्चों को दिखाया जाता है और उनके हवाले से फिर उन्हें जिंदा वहाँ पे जाहिर सी बातें करार दिया जाता है। वो चूंकि जिंदा हैं, वो रो रहे होते हैं, उनकी आवाज़ आ रही है।
تو یہ ایک بڑا کیس تھا اس ہاسپٹل میں، کیونکہ سلمانیہ میڈیکل ہاسپٹل بحرین میں ایک اچھا بڑا ہاسپٹل ہے، اور وہاں پر اس غفلت کے برتنے پر اس ڈاکٹر کو تو معطل کر دیا گیا، ساتھ ہی ایک انکوائری کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے تحقیقات کے لیے، کیونکہ بہت بڑا یہ واقعہ ہے۔ اگر اللہ کی طرف سے ایک معجزہ ہوا، وہ بچے جو ہے وہ اس وقت نہ روتے اور ان کی آواز جو ہے وہ نہ سنائی دیتی، تو شاید دفنا دیے جانے کے بعد وہ زندگی کی اگر ان کے اندر جو رمق باقی تھی، وہ اگر اس لمحے اگر وہ نہ روتے اور نہ وہ پتا چلتا کہ زندہ ہے، تو اس کے بعد اگر وہ قبر میں جانے کے بعد اگر وہ پھر روتے اور اس کے بعد ان کی خدا نخواستہ، آپ سوچئے کہ کس قدر غفلت ہے۔ اس طرح کہ پاکستان کے اندر بھی ایک بار واقعہ ہوا تھا ابھی پچھلے دنوں، جہاں پہ والدین جو ہے ان کے بچے کو ڈیڈ ڈکلیئر کر دیا گیا تھا، اور وہ جب گھر لے کے گئے، اس طرح تدفین سے پہلے بچے کے رونے کی آواز آئی، اور اس کے بعد پتہ لگا کہ وہ بچہ زندہ ہے، اور ہم نے سنا تھا کہ کوئی انکوائری کمیٹی بٹھائی جائے گی، لیکن کچھ بھی ایسا نہیں ہوا، اور اس کے بعد دوبارہ اس ہاسپٹل کا نام میں نے ایٹ لیسٹ نہیں سنا۔ اینیویز، یہ ایک اچھی خبر بھی میں اسے کہوں گی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ان کے والدین کے لیے ایک بڑی اچھی خوشی کی خبر تھی۔ اور اس کے بعد ایک بڑی دلچسپ سی خبر میں نے آپ کو بتانی آخر میں جاتے جاتے، یہ دلچسپ سی خبر ہے کہاں سے ہے؟ یہ نوٹنگھم شائر سے ہے، جہاں پر ایک سوشل میڈیا کے اوپر ایک ویڈیو جو ہے وہ وائرل ہوئی ہے، جس میں دکھایا جاتا ہے کہ ایک چور جو ہے وہ کس طرح سے پکڑا جاتا ہے۔ ہوتا کچھ ایسے ہے کہ ایک چور ایک گھر میں داخل ہوتا ہے وہ چوری کی نیت سے۔ ابھی وہ گھر کے اندر داخل ہونے ہی لگتا ہے کہ اسے سامنے ایک بلی کھڑی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اب وہ بلی کو دیکھ کے کچھ ایسا گھبرا جاتا ہے، اور بلی کی استقامت کو دیکھ کے، کیونکہ وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں رہی ہوتی اور اس کو اس طرح سے گھور رہی ہوتی ہے کہ وہ گھبرا کے پیچھے کی طرف پلٹتا ہے۔ جیسے وہ پیچھے کی طرف پلٹتا ہے، تب تک گھر کے الارم جو ہیں وہ بولنا شروع ہو جاتے ہیں، اور وہ شخص جو ہے وہ پکڑا جاتا ہے اور اسے عدالت میں پیش کر دیا جاتا ہے، اور اس کوشش پر اسے 2 ماہ کی قید بھی ہو جاتی ہے، کیونکہ اسے کوشش کی تھی۔ لیکن یہ ایک معصوم سی بلی جو ہے وہ اپنے گھر والوں کو بچانے کی وجہ بن جاتی ہے۔ تو یہ ایک دلچسپ سی خبر تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی، اور ساتھ میں ایک افسوسناک خبر ہے جو میں آپ کو دینا چاہتی ہوں، اور یہ جو خبر ہے یہ ہے کراچی سے۔ اور کراچی میں ایک شخص ہے جس کے گھر بیٹی پیدا ہوتی ہے، اور بیٹی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، اور انسان اگر سمجھے تو جتنی محبت، جتنا پیار خلوص ایک بیٹی دیتی ہے، اتنا پیار، اتنا خلوص آپ کو کہیں اور سے نہیں مل سکتا۔ لیکن یہ شخص جو ہے یہ اپنی بیٹی کے پیدا ہونے پر بڑا ہی دکھی ہوتا ہے، اور اپنی بیٹی کے پیدا ہونے پر یہ خودکشی کر لیتا ہے۔ اللہ کی اس رحمت کا یہ اس طرح سے جواب دیتا ہے۔ ہمارے ہاں بیٹیوں کی پیدائش کو بڑا ہی تکلیف دے گردانا جاتا ہے، اور سمجھا جاتا ہے کہ یہ بڑی زحمت ہے، اور بیٹے کی خواہش جو ہے وہ اس لیے بھی لوگ رکھتے ہیں کہ شاید بڑھاپے میں کوئی ہمارا ساتھ دیں گے، ہمارا بڑھاپے کا ساتھی ہوگا۔ لیکن زیادہ تر دیکھنے میں یہ آتا ہے اب کہ بیٹے جو ہے وہ جوانی میں پھر اپنی راہوں پر ہوتے ہیں، اور پھر اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ہوتے ہیں، اور زیادہ تر اپنے والدین کو چھوڑ کے نکل جاتے ہیں۔ لیکن بیٹیاں اپنے سسرال میں ہوتے ہوئے بھی اپنے ماں باپ کی طرف ان کا سارا دھیان ہوتا ہے، اور اٹھتے بیٹھتے ان کو اپنے ماں باپ کی ایک پریشانی ہوتی ہے، ایک فکر لاحق ہوتی ہے، ان کو فون کرتی ہیں، ان کا حال چال پوچھتی ہیں۔ تو بیٹیاں اللہ کی بڑی رحمت ہے، لیکن اس شخص نے شاید اسے بیٹی جو ہے کافی بھاری گزری، اور اس نے ایک ایسا فعل کیا جس کی اسلام میں کوئی اجازت نہیں ہے، ایک حرام فعل ہے خودکشی۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کون لوگ ہوتے ہیں جو یہ اس حد تک چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، نعمت کا تو سوال ہے، رحمت کا تو سوال بھی نہیں۔ مجھے بحرین سبتین کو اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔